अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में मुख्तलिफ़ इश्यूज़ के ऊपर हम अक्सर व बेशतर में बात करता हूँ, जिसमें तालीम के मसले हो, इंटरनेट का मसला हो, रोज़गार के मुकामी सतह के ऊपर जितने भी जो लोकल जिन कम्युनिटी के जो मसाइल होते हैं उसको हम कहीं ना कहीं अपनी तौर पर उजागर करते हैं। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूँ या जिस इम्पोर्टेंट इशू के ऊपर, वो है जो मेडिकल कॉलेजेस में गिलगित बल्तिस्तान के जो नौजवान हैं उनके लिए जो कोटा की सीटें मुख्तस होती हैं, या पूरी पाकिस्तान में जो है हर एरिया के सर्टन जो सीटें होती हैं वो फ़िक्स होती हैं। जिस तरह से गिलगित बल्तिस्तान के लिए भी इसका एक सर्टन अमाउंट नंबर ऑफ़ सीट जो है वो मौजूद हैं। मैं आज जिसमें मैं जिस कोटे के ऊपर बात करूंगा वो सिर्फ KP के हवाले से, क्योंकि हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर साजिद साहब ने इस हवाले से मुझे थोड़ी सी अपडेट की, उन्होंने कोई एक पोस्ट में टैग की, तो मुझे लगा कि वाकई इस मसले के ऊपर बड़ी ज़रूरी है बात करने की। मेरे पास एक डेटा है, मैं पहले आपको बताते उस पे थोड़ी सी आपकी जो है वो अपडेट भी करूँगा। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान की जो आबादी है वो तकरीबन 2023 की मर्दनशुमारी के मुताबिक 2.4 मिलियन से अबव है। क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान डिस्प्यूटेड टेरेटरी है इसलिए यहाँ का डेटा पब्लिक नहीं होता, लेकिन जो ऑफ द रिकॉर्ड सोर्सेज हैं या जो हमें बताया जा रहा है तकरीबन 2.3 मिलियन से 2.4 मिलियन का ये जो है वो एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ़ जो लोग हैं गिलगित बल्तिस्तान के, यही नंबर शो हो रहे हैं। अच्छा, इसके मुकाबले में अगर आज़ाद कश्मीर की मैं बात कर लूँ, वो भी जो है वो डेटा हमें पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, लेकिन 4.1 मिलियन यार 4.1 या 4.2 मिलियन के करीब है। यानी गिलगित बल्तिस्तान की जो आबादी है उससे आज़ाद कश्मीर की आबादी डबल दिखाई देती है। अच्छा नाज़रीन, ये जो जिस टॉपिक के ऊपर ये जो जिसमें मैं आपको ज़रा पहले सीटों के हवाले से बताता हूँ कि कितनी सीटें गिलगित बल्तिस्तान को मिल रही हैं, कितनी सीटें आज़ाद कश्मीर को मिल रही हैं। और मज़े की बात यह है कि गिलगित बल्तिस्तान को जो है वो अफ़गानिस्तान जितनी अहमियत भी नहीं दी जा रही। यानी कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की औकात जो है वो अफ़गानियों से भी 2 दर्जे कम है। मैं आपको थोड़ा इनके जो नंबर्स हैं वो बताता हूँ। जो अफ़गान नेशनल के सीट हैं वो हैं 12 सीटें हैं, जिसमें से 2 BDS की हैं और 10 जो है वो MBBS की सीटें हैं। गिलगित बल्तिस्तान वालों के पास टोटल 7 सीटें हैं। ये मैं KPK की डेटा की दे रहा हूँ। KPK में जो हमारे लिए मुख्तस सीटें हैं उसमें 7 सीटें GB की हैं, 12 सीटें अफ़गानियों के लिए मुख्तस हैं और आज़ाद कश्मीर के लिए हैं 34 सीटें। अभी यहाँ पर मैं जो इस डेटा को बताने का मकसद ये नहीं है कि मैं कश्मीर से या किसी और से मुझे कोई प्रॉब्लम है, मैं सिर्फ ये बात शो करवाना चाह रहा हूँ और आप जो गिलगित बल्तिस्तान के अहबाब हैं आप सब तक मैं ये पैगाम पहुँचाना चाह रहा हूँ कि हमारी जो औकात है, हम धोबी के कुत्ते बने हुए हैं इस वक्त। हम ना घर के हैं ना गार्ड के हैं। अफ़गानियों की सीटें हमसे ज़्यादा हैं, 12 सीटें उनको दी गई है और हमें जो 7 सीटें हैं। हमारी आबादी कश्मीर से चलो हम 50% कर लें, वहाँ पर 4.12 मिलियन है, हम 2.3 मिलियन फ़िक्स है, ये चलो 2 कर लें। आधी कश्मीर की आबादी के मुताबिक हमारा 17 का रेशो बनता था। पूरे पाकिस्तान में जो है वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट में फिर मैं इस पर बात करेंगे कि बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब में क्या हमारी स्टेटस है, फिर सेंटर में वफाक में हमें कितनी अहमियत दी जाती। ये जो हम लोगों की हमारे यहाँ जो यानी कि पहचान और हमारे यहाँ नलायकी है, इसके ज़िम्मेदार कौन है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे? इस किस्म के मसले के ऊपर हमारी असम्बली में बात क्यों नहीं की जाती है? हमारे ब्यूरोक्रेट्स इस मसले को क्यों नहीं उठाते हैं? वो चीफ़ सेक्रेटरी जो रातों रात गवर्नेंस ऑर्डिनेंस 2009 को ख़त्म करवाता है अपनी अयाशियों के लिए, लेकिन उस बंदे ने भी कभी इस मसले के ऊपर बात नहीं की। चलो वो तो एक गैर मुकामी बंदा है, उसको क्या लेना देना, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत हैं क्या उनको कभी इस पे शर्म नहीं आई? मुकामी सतह के ऊपर क्या हम लोग कोई ऐसी कौम है जो याजूज माजूज हैं, हम कहीं और से आए हुए हैं? हमारे साथ ऐसा सलूक क्यों किया जा रहा है? गिलगित बल्तिस्तान में डॉक्टरों का सबसे बड़ा मसला है। गिलगित बल्तिस्तान के तूल बल में डॉक्टर्स की कमी होने की वजह से एक डमी चीफ़ सेक्रेटरी साहब जो हैं, डमी तो नहीं है बल्कि वो एक बादशाह चीफ़ सेक्रेटरी साहब, एक जो समझ लें एक ताकतवर, एक जो गिलगित बल्तिस्तान का माई बाप चीफ़ सेक्रेटरी ने
اسلام آباد سے جو ہیں مختلف قسم کے ڈاکٹروں کو امپورٹ کیا، جن میں سے اکثریت کی PG2 کلیئر بھی نہیں تھی. ان کو لاکھوں بلکہ 500,000 کے اوپر سے زیادہ سیلریز ان کو دے کر گلگت بلتستان کے مختلف اسپتالوں میں ان کو ہائر کیا گیا. لیکن ہمارا جو جینون مسئلہ ہے جس میں ہمیں کوٹے کی سیٹوں میں ہمارا نمبر نہیں دیا جا رہا ہے، ہمارے بنیادی حقوق سلف ہیں. ہمیں گلگت بلتستان میں کوئی میڈیکل کالج نہیں ہے. آزاد کشمیر کی میں نے اس لیے بات کی، آزاد کشمیر میں کم سے کم 4 گورنمنٹ کالجز ہیں، 3 تو کنفرم ہے، چوتھی بھی ان کی آن گراؤنڈ تھی. پرائیویٹ کی الگ بات ہے. مظفر آباد میں ہے، راولہ کوٹ میں ہے، میرپور میں ہے. یہ جو بڑی میڈیکل کالجز ہیں یہاں پر پڑھائی جاتی ہیں، باوجود اس کے ان کی KP میں اچھا بڑا نمبر آف جو سیٹوں کا کوٹا ہے. افغانیوں کو دے رہے ہیں 12 سیٹیں اور ہمیں دے رہے ہیں 7 سیٹیں. آبادی بھی ہماری پوری، ہمیں کوئی اس طرح کی آبادی میں بھی ہم کم نہیں ہے. چلو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے نمبر بہت کم، ہم 5 لاکھ لوگ ہیں تو چلو ہمارے 7 سیٹوں کو کوٹا بنتا ہے. لیکن ہم 2.5 ملین سے اوپر لوگ ہیں، کیوں نہیں ہمارے حقوق دیے جائے؟ ہمارے حقوق سلب کرنے والے کون ہیں؟ یہ آپ کے پارلیمنٹیرین ہیں، یہ سرمایہ داروں کے جو ٹولے بیٹھے ہوئے ہیں جن کو یہ فرق تو نہیں پڑتا کہ آپ لوگوں کے کیا مسائل ہیں، آپ لوگ بھوکے مر رہے ہو. یہ سرمایہ دار اور جاگیرداروں پر مشتمل یہ جو گروہ بیٹھا ہوتا ہے آپ کے پارلیمنٹ میں، ان لوگوں نے آپ کی کبھی حقوق کے لیے بات نہیں کی. انہوں نے کبھی اپنے مسئلوں سے باہر نکلے ہی نہیں ہیں. آپ کے ڈسٹرکٹس میں اسپتال سارے فنکشنل نہیں ہے، گلگت بلتستان میں ایک میڈیکل کالج نہیں ہے. اس تمام صورتحال میں جو مقامی نوجوان ہیں، ہم لوگ کس مسئلے میں پھنسے ہوتے ہیں؟ ہم ایک دوسرے کو شیعہ، سنی، اسماعیلی، نوربخشی، پتہ نہیں فلانا، ایک دوسرے کو اوپر کسی بھی طریقے مذہبی بنیادوں کے اوپر، فرقواریت کی بنیاد کے اوپر ہم ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کی کوشش کریں گے. لیکن ہمارے اسپتال میں ڈاکٹرز نہیں ہیں. ہمارے خواتین کو بھی مرد ڈاکٹر چیک کرتے ہیں. ایک طرف ہم کہتے ہیں بڑے اسلام کے نام نیاد بڑے چیمپئن ہیں، لیکن ہمارے ہاں غیر محرم مرد جو ہے وہ عورتوں کو چیک کر رہا ہوتا ہے. ایون کہ گائنی کے ڈاکٹر تک بھی میل ہوتے ہیں. آپریشن سرجری سارے میل کر رہے ہیں. کبھی ہم نے اپنے لوکل کمیونٹی کو ہم نے امپاور نہیں کیا. مقامی سطح پر خواتین کو پڑھانے کے لیے ہم نے کوشش نہیں کی. یہی خواتین اگر ڈاکٹر بن کے آتی تو ہمارے مسئلے حل ہوتے. بٹ یہ ٹاپک ڈیفرنٹ ہے. لیکن ہمارا جو اپنا ایک ہمارا ڈیو شیئر ہے گلگت بلتستان کا، اس کو پورا دینا چاہیے. گلگت بلتستان میں کوئی میڈیکل کالج نہیں ہے، اس کے باوجود ہمارے کچھ بھی ہمارا حق نہیں دے رہے. ہمارے جو عیاش حکمران ہیں، عیاش بیوروکریٹس ہیں، وہ اپنی عیاشیوں میں لگے ہوئے ہیں. بڑی بڑی گاڑیوں میں عیاشیاں ہو رہی ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر ان کے چاپلوسی کے لیے مختلف قسم کے نام نہاد صحافی بیٹھے ہوتے ہیں جو ان کی دلالی تو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کبھی انہوں نے عام آدمی کے مسائل کے اوپر بات نہیں کی. ناظرین، یہ بہت سیریس مسئلہ ہے. آپ لوگ اپنے اپنے حلقے میں جو آپ کا نمائندہ ہوتا ہے کم سے کم اس سے سوال کر لیں کہ آپ اس مسئلے کا حل کیوں نہیں کریں. آپ اس چیف سیکرٹری ڈمی سے جو روز بروز یہاں پر سوشل میڈیا کے اوپر اپنے آپ کو لیڈر بناتا ہے، آپ اس سے سوال کر لیں کہ آپ ان مسئلوں کے اوپر کیا کر رہے ہو. اپنی مارکیٹنگ کرنا اس کا پہلا موٹو ہے. جھوٹ بولتا ہے اسکولوں کو ڈیولپ کیا، یہ کیا وہ کیا. کوئی بھی اسکول فنکشنل نہیں ہے. نان فنکشنل اسکولوں کو تباہی مچی ہوئی ہے دیامر کے اندر اور گلگت بلتستان میں. لیکن وہ لوگ اپنی مارکیٹنگ تو کر رہے ہوتے ہیں، بٹ عوامی مسائل کے اوپر کوئی نہیں. یہ بہت سیریس ایشو ہے. اس پہ امید ہے گلگت بلتستان کے مزید احباب بھی بات کر لیں گے، اور تاکہ یہ ہمارے جو مسائل ہیں یہ حل ہو اور گلگت بلتستان کے اسپتالوں میں مقامی ڈاکٹرز اویلیبل ہو. یہ جو 5-6 لاکھ کے اوپر MBBS کیے ہوئے، سمپل MBBS کیے ہوئے ڈاکٹر ہمارے اوپر مسلط کیے ہیں، اس کے بدلے میں جب مقامی ڈاکٹر آئیں گے تو وہ دل سے کام بھی کریں گے اور ہمارے مسائل بھی حل ہوں گے. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.